क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने हुए पर खुदावंद की बरकत हो। सबके आमीन। सब लोग ऐसे करके सब लोग इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया। यीशु दुनिया में इसलिए आया ताकि जो लोग गुमराह हो चुके हैं, जो लोग खुदा की हुक्म से दूर हैं, उनको ढूंढने के लिए आया है, उनको बुलाने के लिए आया है। ऐ थके मांदो बोझ से दबे लोगों साहब मेरे पास आ जाओ। उनको बुलाता है, मेरे पास आओ ताकि मैं क्या करूं, तुम्हें निजात दूं। तो इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने के लिए आया है। और निजात किसी और के वसीला से नहीं, निजात जो है वो यीशु मसीह नासरी के नाम में है, उसके वसीला से निजात है। गुनाहों की माफी, गुनाहों की रिहाई, बदन की हर तरह की बीमारी, हर तरह की कमजोरी यीशु मसीह नासरी के नाम से जाती रहती है। आमीन। और बरकतों के दरवाजे यीशु के नाम से खुलते हैं। वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा। जब हम पुकारते हैं तो वो हमें जवाब देता है, वो हमें जो है मौके फराहम करता है ताकि हम उसके जब कदमों में आते हैं तो फिर हम बरकत पाएंगे। 19 बाब की पहली आयत से अगर पढ़ें तो इसमें लिखा हुआ है, और वो यरूशलेम में दाखिल होकर जा रहा था, और देखो एक ज़कई नाम आदमी था जो वसूल लेने वालों को सरदार और दौलतमंद है। हाँ, ये आदमी जो है ज़कई नाम, आपने बहुत बार ये हवाला सुना होगा, इस शख्स के बारे में बहुत बार सुना होगा कि ज़कई जो है ये छोटे कद का इंसान है, और ये क्या है, अमीर तरीन है, दौलतमंद है, और ये वसूल लेने वाला है, बल्कि वसूल लेने वालों का सरदार है, उनका लीडर है, उनका हेड है। जो वसूल लेने वाले थे उनका ये हेड था, उनका इंचार्ज था। क्योंकि यरू जो है, यरू ये वो जगह है जो किनान के इलाके में जब बनी इस्राएल कौम दाखिल हुई तो वहां पर यरू की दीवार थी जो इतनी बड़ी थी कि जिसको कोई क्रॉस नहीं कर सकता था, जिसको कोई प्लान नहीं सकता था, और उसके चारों तरफ क्या थे, दरवाजे थे। और जब बनी इस्राएल कौम ने जब चक्कर लगाए, 7 चक्कर लगाए, 6 चक्कर लगाए 6 दिन में, और 7वें दिन में 7 चक्कर लगाए, और जब 7 चक्कर लगाए तो दीवार जो थी वो गिर गई। ये यरू की दीवार थी, और यरू के इलाके में यीशु जो है जा रहा है, और वहां पर क्या है, ज़कई नाम जो है ये वसूल लेने वाला बैठा हुआ है, और वो यीशु को देखना चाहता है। क्योंकि यीशु के पास लोग आते थे और कहते थे कि मेरी आंखें नहीं थी, मैंने आंखों से जो है शिफा पाई और मुझे बीनाई मिल गई, यीशु ने मुझे जो है तंदुरुस्त कर दिया। लंगड़े आए तो उन्होंने भी आकर ये गवाही दी कि मैं जो लंगड़ा था और मैं अब शिफा पा गया। बीमार आए तो उन्होंने भी कहा कि हमने शिफा पाई है। फालज के मारे लोग आए तो उन्होंने भी कहा और शिफा पाई। यहां तक कि मुर्दे भी अगर खुदावंद यीशु मसीह के सामने आए तो वो भी जिंदा हो गए। इसलिए ज़कई जो है वो यीशु को देखना चाहता है कि ये कौन सा शख्स है जो इतने बड़े मौजज़ात करता है, जन्म के अंधों की आंखें खोल देता है, लंगड़ों को चला देता है, कोड़ियों के कोड़ साफ कर देता है, बीमारों को चंगा करता है, फालज के बीमार भी आ जाए तो उनको भी शिफा देता है। ये कौन सा शख्स है, वो देखना चाहता था। और जब वो देखना चाहता था तो क्योंकि उसका कद छोटा था, यीशु तक पहुंच नहीं सकता था, यीशु को देख नहीं सकता था,
قد چھوٹا ہونے کی وجہ سے وہ یوسف کو دیکھنے سے قاصر تھا، حالانکہ وہ مصول لینے والوں کا سردار تھا اور چاہتا تو اپنے لیے انتظام کروا سکتا تھا کہ رستہ بنا دو، میں نے یسوع کو دیکھنا ہے۔ لیکن اس نے کیا کیا؟ اس نے اپنے آپ کو عاجز کیا، اور کلام میں لکھا ہے کہ وہ گلر کے پیڑ پر چڑھ گیا کیونکہ یسوع کو دیکھنا چاہتا تھا۔ اس کے اندر یہ تڑپ تھی، اس کے اندر یہ لگن تھی کہ میں یسوع کو دیکھوں۔ اور جب اس نے یہ ارادہ کیا تو جب وہ گلر کے پیڑ پہ چڑھ گیا، حالانکہ کلام میں لکھا ہے کہ وہ بڑا اچھا خوبصورت لباس پہنتا تھا، امیر ترین شخص تھا، اس لیے اس نے اپنے کپڑوں کی بھی پرواہ نہیں کی، بلکہ اس نے صرف یسوع کو دیکھنے کی خواہش ظاہر کی۔ اور جب یسوع کو دیکھنے کے لیے درخت پہ چڑھ گیا تو یسوع مسیح کیونکہ دلوں کے بھید جانتے ہیں اور دلوں سے واقف ہے، انسان کی سوچوں کو جانتے ہیں، کیونکہ اگر ہم ابھی سوچ ہی ہوتے ہیں اور ہمارے خدا کو ہمارے دلوں کے رازوں کا پتہ ہے۔ اور زکئی نے سوچا اور یسوع اسی راستے جو ہے وہ چل پڑے، اور جس جگہ پہ زکئی تھا وہ درخت کے نیچے کھڑا ہو کر یہ زکئی کو آواز دیتا ہے، اے زکئی نیچے اترا، مجھے آج تیرے گھر میں رہنا ضرور ہے۔ ہلیلویا ہلیلویا۔ سو میرے دوستو، زکئی جو ہے اس کی خوشی کی انتہا نہیں ہے، وہ اتنا خوش ہو گیا کہ وہ تو یسوع کو طرف دیکھنا چاہتا تھا، اور اب یسوع اس کے گھر جا رہا ہے، وہ اس قدر خوش تھا۔ اور جب ہم بھی چاہت کرتے ہیں، جب ہم بھی خدا سے لگاؤ کرتے ہیں، جب ہم بھی خدا کو دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ ہمارے گھروں میں آ جاتا ہے، اور کلام میں لکھا ہوا ہے، دیکھ میں تیرے دل کے دروازے پہ کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں، جو کوئی اپنے دل کے دروازے کو کھولے گا میں اندر آؤں گا اور اس کے ساتھ کیا کروں گا؟ کھانا کھاؤں گا۔ ہماری خواہشات ضروریات بہت زیادہ ہیں، اور ہم جب اپنی ضروریات خدا کے آگے رکھتے ہیں تو پھر ہماری ہر ضرورت پوری ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم اپنی کوشش کرتے ہیں، ہم اپنی کوشش سے کچھ بھی نہیں کر سکتے، ہم جتنی مرضی محنت کر لیں، جتنی مرضی کوشش کر لیں، ہم اپنی کوشش سے کچھ بھی نہیں کر سکتے، لیکن جب خدا کا ہاتھ ہوتا ہے تو وہ سب کچھ کر دیتا ہے۔ ہلیلویا۔ سو اس لیے میرے عزیزو، زکئی نے یہ ارادہ کیا کہ میں یسوع کو دیکھوں، تو جب اس نے ارادہ کیا تو زکئی کو آواز آ گئی کہ زکئی نیچے اترا، مجھے آج تیرے گھر میں رہنا ہے۔ اور جب زکئی یسوع کو لے کر گیا ہے تو وہاں پر جا کر اپنی تجوری کھولتا ہے اور کہتا ہے، اگر میں نے کسی سے ناحق لیا ہے تو اس کو 4 گنا واپس کروں، اور اپنا آدھا مال جو ہے وہ غریبوں میں بانٹ دیتا ہوں۔ تو یسوع نے وہاں پر خوش ہو کر یہ بات کہی کہ ابن آدم کھوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے آیا ہے، اور آج اس گھر میں نجات آئی ہے، آج اس گھر میں نجات آئی ہے۔ جس دل میں، جس گھر میں، جس خاندان میں یسوع چلا جاتا ہے، اس خاندان کے اندر، ان دلوں کے اندر، ان گھرانوں کے اندر، ان بدلوں کے اندر نجات آ جاتی ہے۔ ہلیلویا ہلیلویا۔ کیونکہ نجات کا مالک ایک ہی ہے اور وہ ہمارا یسوع مسیح ناصری ہے، اس کے لیے زوردار تعریف ہے۔ ایک گیت پہ ہم گاتے ہیں، دل دے بوئے کھول دے، یسوع آنا چاہتا ہے۔ تو جب ہم دل کے دروازے کھولیں گے تو یسوع آئے گا، اور آئے گا تو وہ ہمیں خالی نہیں چھوڑے گا بلکہ برکتوں سے مالا مال کر کے جائے گا۔ آمین۔ جب ہم اپنے دل کو کھولتے ہیں تو برکتوں سے مالا مال کر دیتا ہے، ہماری زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ریوائول لے کر آتا ہے، چینج لے کر آتا ہے، ہماری زندگیاں بابرکت ہو جاتی ہیں، ہماری زندگیاں بے رونق ہوتی ہیں، خالی ہوتی ہیں، اور خدا ہماری زندگیوں کے اندر رونق پیدا کر دیتا ہے، خدا ہماری زندگیوں کے اندر بحالی کو پیدا کر دیتا ہے، خوشحالی کو پیدا کر دیتا ہے۔ اور کلام میں لکھا ہوا ہے کہ وہ وہاں سے کاٹتا ہے جہاں بکھیرتا بھی نہیں ہے، وہاں سے جمع کرتا ہے جہاں پر وہ بکھیرتا بھی نہیں ہے۔ تو یہ دیکھیں کہ اس کا طریقہ کار ہے، اور خدا اپنے لوگوں کو بابرکت بناتا ہے۔ مجھے پکار تو میں تجھے جواب دوں گا۔
जब हम अपने खुदा को पुकारते हैं, यीशु को पुकारते हैं, तो वो जवाब देता है। तो इसलिए हमें अपने खुदा के हज़ूर झुकने की जरूरत है। जब झुकेंगे तो बरकत पाएंगे, जब उसके कदमों में आएंगे तो बरकत पाएंगे। आसमान उसका अच्छा खजाना है, और जब उसके अच्छे खजाने के लिए हम दुआ करेंगे कि खुदा हमारे लिए अपने आसमान को खोल दे, तो वो हमारे लिए अपने आसमान को खोलता है। और कलाम में लिखा हुआ है, हर अच्छी नेमत, हर अच्छी बरकत जो है वो आसमान से आती है। और जब हम आसमान की तरफ देखते हैं, अपने खुदा की तरफ देखते हैं, तो वो अपने दरीचे खोल कर बरकत देता है। आमीन, हालेलुया। सो प्रियो, आज का जो खूबसूरत पैगाम है वो यही है कि एक बनी आदम खोए को ढूंढने और नजात देने के लिए आया है। वो मेरे और आपके लिए आया है। वो हमारे घरानों को बरकत देने के लिए आया है, हमारी जिंदगियों को बाबरकत बनाने के लिए आया है, ताकि हम मायूसी में न रहें बल्कि बाबरकत हो जाए। और जब बाबरकत हो जाएंगे तो फिर हमारी जिंदगी के अंदर से हर तरह के अंधेरे जो हैं वो झट जाएंगे। सो मेरे आज का खूबसूरत पैगाम यही है कि हमने अपने खुदा की तरफ तवज्जो करनी है, ताकि हमारा खुदा जो है हमें बरकतों से मालामाल करे। खुदा इस कलाम को सिरा से हम सबको बड़ी बरकत दे। आमीन।